अस्सलाम वालेकुम। जगादों में आपको खुशामदीद। आज हम बात करेंगे -1 फार्मूले पर। -1 की बड़ी बाज़गश्त सुनाई दे रही है इस वक्त पाकिस्तान में। मुस्लिम लीग नून ये क्लेम कर रही है कि इमरान खान साहब माइनस होने जा रहे हैं, और पीटीआई ये क्लेम कर रही है कि मियाँ साहब तो ऑलरेडी -1 हो चुके हैं, अब मरीम नवाज़ के भी -1 होने की बारी आ गई है। मगर सियासत एक ऐसी चीज़ है जिसमें कोई किसी को माइनस नहीं कर सकता। माइनस करने का इख्तियार सिर्फ अवाम के पास होता है। तारीख़ ये बताती है कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी देने के बाद रियासत को ये मालूम हुआ कि 40 साल के बाद भी वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को पाकिस्तान की सियासत से माइनस नहीं कर सके। अब पीपल्स पार्टी आपको बुरी लगे या अच्छी लगे, पीपल्स पार्टी बैड गवर्नेंस करे या करप्शन की गंगा में नहाए, लेकिन किसी न किसी शक्ल के अंदर, चाहे वो बेनज़ीर हो, वो आसिफ अली ज़रदारी हों या वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी हों, पीपल्स पार्टी आज भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। आज भी पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर डिस्कस होती है। तो -1 कभी हो नहीं सका। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को इक़्तिदार से 3 मरतबा माइनस किया गया, लेकिन उसके बावजूद वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में आज भी वो डिस्कस होते हैं, आज भी वो रेलेवेंट हैं। अब इस रेलेवेंसी के खेल के अंदर मरीम नवाज़ की भी बातचीत की जा रही है। मरीम नवाज़ 2 मरतबा जेल जा चुकी हैं, जेल से बाहर आ चुकी हैं, लेकिन इसके बावजूद वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की एक मरकज़ी शख्सियत हैं, उनको आप माइनस नहीं कर पाए। दूसरी जानिब इमरान खान साहब, अगर किसी को ये गलत फ़हमी है कि तहरीक-ए-इंसाफ़ महज़ इस्टेब्लिशमेंट की तख्लीक है, तो मैं ये चैलेंज करने के लिए तैयार हूँ कि तहरीक-ए-इंसाफ़ का मुस्तक़बिल इमरान खान के बग़ैर नहीं हो सकता। और अगर सियासत से माइनस ऑल हो जाए, जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर ये प्रिटेंड किया जा रहा है और मीडिया के कुछ सेगमेंट्स ये एनालॉजी बेचने की कोशिश कर रहे हैं कि जनाब ये इमरान खान भी माइनस, नवाज़ शरीफ भी माइनस, मरीम नवाज़ भी माइनस, अगर ये माइनस हो जाएं तो इसका मतलब है कि माइनस ऑल हो जाएगा। ये माइनस ऑल का मतलब ये नहीं है कि असम्बली ख़त्म हो जाएगी या सियासत ख़त्म हो जाएगी। माइनस ऑल का मतलब मेरे नज़दीक ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट बेरोज़गार हो जाएगी। वो इस्टेब्लिशमेंट जिसका इक़्तिदार डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी से चलता है, वो इस्टेब्लिशमेंट जिसका रोज़गार, जिसकी वारदात इन सियासतदानों की करप्शन, इन सियासतदानों की इल्ज़ाम तराशी, इन पॉलिटिशियंस की बैड गवर्नेंस की वजह से, जिस इस्टेब्लिशमेंट का इस मुल्क में गुज़श्ता 70 बरस से कारोबार जारी है, कभी वो मेरे अज़ीज़ हमवतन 10-10 साल के डाके मारते हैं आके इक़्तिदार पर, और कभी वो पपेट्स नचाते हैं नवाज़ शरीफ की तरह, इमरान खान की तरह, आसिफ अली ज़रदारी की तरह, वो डमीज़ की सूरत के अंदर वो इक़्तिदार को हाईजैक करके बैठे हैं। तो मैं इसी लॉजिक को मैं एक और आर्गुमेंट के ज़रिए समझाने की कोशिश करता हूँ। इमरान खान की वजह से इस्टेब्लिशमेंट ने पीपल्स पार्टी को और मुस्लिम लीग नून को मजबूर कर दिया कि वो इस्टेब्लिशमेंट के टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर नौकरी करें। वो पीपल्स पार्टी, वो मुस्लिम लीग नून जिन्होंने मिसाक जमहूरियत किया, जिन्होंने सिविल बालादस्ती की बात की, जिन्होंने इकट्ठे मिल के इस्टेब्लिशमेंट को टफ़ टाइम देने की कोशिश की, उसका अंजाम ये निकला कि इमरान खान साहब के लिए पॉलिटिकल स्पेस पैदा हुई और वो इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठ गए। अब दूसरी जानिब अगर ज़रदारी को और नवाज़ शरीफ को माइनस कर दिया जाए, तो वो इमरान खान साहब जो जो बार बार यू टर्न्स लेने पड़ रहे हैं, वो इमरान खान साहब आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते इस्टेब्लिशमेंट के लिए। तो इस्टेब्लिशमेंट को भी आसिफ अली ज़रदारी और नवाज़ शरीफ की ज़रूरत है ताकि वो इमरान खान साहब को खिलौने के तौर पे इस्तेमाल करें। तो ये बुनियादी तौर पे इस्टेब्लिशमेंट की ही तख्लीक है, और इस्टेब्लिशमेंट का कारोबार भी उसी वक्त तक चलेगा जब तक कि कोई नया खिलौना पैदा ना हो जाए या कोई नई प्रोडक्ट मार्केट के अंदर, जस्ट लाइक
PTI, جسٹ لائک PMLN, جسٹ لائک پیپلز پارٹی وہ تخلیق نہ کر لیں. تو آئی تھنک کہ پاکستان کی پالیٹکس کے اندر مائنس کا ٹائم نہیں ہے. ہاں ان ہاؤس تبدیلی بالکل ہو سکتی ہے, PTI کے اندر ڈاکہ مارا جا سکتا ہے, لیکن اس واردات کے لیے پہلے تو قانون بدلنا پڑے گا. اگر آپ پارٹی پالیسی سے ہٹ کے نکلیں گے تو پھر آپ ڈی سیٹ ہو جائیں گے. تو آئی تھنک کہ یہ بھی اتنا آسان کام نہیں ہے. ایک کام ہو سکتا ہے کہ اتحادیوں کو استعمال کیا جائے, اتحادی جماعتوں کو یوٹیلائز کیا جائے اور ان کو سائیڈ لائن کر دیا جائے, تو پھر بھی PTI کی گورنمنٹ گر سکتی ہے. مگر اگر آپ یہ کہیں کہ آپ عمران خان کو سیاست سے مائنس کر دیں گے, نواز شریف کو پالیٹکس سے مائنس کر دیں گے, تو یہ پاسبل نہیں ہے, یہ ممکن نہیں ہے. دوسری جانب ذرا تھوڑی سی PMLN کی سیاست کو بھی ٹیسٹ کر لیں, جن کو بہت شوق ہو گیا ہے اس وقت مائنس عمران خان کا. اصل میں مسئلہ یہی ہے, مسئلہ عمران خان کے ساتھ ہے, مسئلہ PTI کی گورنمنٹ کے ساتھ نہیں ہے. پرابلم ان کو ایک انڈیویجول کے ساتھ ہے جس نے 22 سال کے اندر ایک بڑی اسٹرگل کے ساتھ, کوشش کے ساتھ, بھلے سے اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو استعمال کیا, لیکن اس نے اس مافیا کا چہرہ اس قوم کو دکھایا ہے. اس نے بتایا ہے کہ کس طریقے سے 2 خاندانوں نے اس ملک کے خزانے کو لوٹا ہے. یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ ہمارے ملک کے اندر نیب اور شریف خاندان کا گٹھ جوڑ ہے, نیب اور زرداری خاندان کا گٹھ جوڑ ہے. کسی دن میں اس گٹھ جوڑ کی جو ڈیفینیشن ہے, جو لوگ کہتے ہیں کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے, میں بھی اس سے اختلاف کرتا ہوں اور میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں قوم کو کہ بیسیکلی اس نیب کا اگر کوئی بینیفیشری ہے تو وہ شریف خاندان ہے, وہ زرداری خاندان ہے, جن کی کرپشن کے اسکیم تو آسمان سے باتیں کر رہے ہیں, مگر ہمارا جوڈیشل سسٹم, ہماری پروسیکیوشن اس قابل نہیں ہے کہ وہ ان کا احتساب کر سکے اور ان کو مائنس کر سکے. تو آئی تھنک وقتی طور پہ ایک لیڈر پاپولر ہو جائے گا اور ایک ان پاپولر ہو جائے گا, وقتی طور پہ کوئی انڈر گراؤنڈ چلا جائے گا, کوئی باہر چلا جائے گا, لیکن پاکستان کی سیاست کے اندر سے نہ کبھی کوئی مائنس ہوا ہے نہ ہو سکا ہے. ہاں شوکت عزیز جیسے لوگ ضرور مائنس ہوئے ہیں پاکستان کی سیاست کے اندر, معین قریشی جیسے امپورٹڈ مٹیریلز اس ملک کی سیاست کے اندر ضرور مائنس ہوئے ہیں. اور اگر خود سے میاں نواز شریف اپنے آپ کو مائنس کرنے کا, یا عمران خان یا مریم نواز مائنس کرنے کا فیصلہ کر لیں تو پھر وہ یقیناً مائنس ہو سکتے ہیں. لیکن کوئی قوت, کوئی طاقت, کوئی سیاسی دباؤ کسی کو مائنس نہیں کر سکتا. اگر یہ لوگ مائنس ہو گئے تو سب سے زیادہ نقصان, میری بات نوٹ کر لیں, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ہوگا, جنہیں بیج لگے ہوئے ہیں, جو سر پہ ٹوپی بھی لیتے ہیں, پاؤں میں بوٹ بھی رکھتے ہیں اور ہاتھ میں اسلحہ بھی رکھتے ہیں. تو سب سے بڑی بے روزگاری کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا, کیونکہ ان سیاستدانوں کی کرپشن, بیڈ گورننس, لوٹ مار, یہ تمام تر چیزیں اس اسٹیبلشمنٹ کا اصل روزگار ہے, اصل پاور کوریڈورز کو استعمال کرنے کا طریقہ کار. یہ ڈمیز ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے لیے پیدا کی گئی ہیں. تو اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی یہ غلطی نہیں کرے گی تا وقت ہے کہ وہ کوئی نیا کھلونا دریافت کر لے پاکستان کی پولیٹکس کے اندر. تو آج کی ڈیٹ میں -1 نہیں ہوگا, جب بھی ہوا اس ملک میں پھر -all ہی ہوگا.